अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर अजमल मलिक। और कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर एक नया रौला पड़ा हुआ है। पाकिस्तान और हिंदुस्तान की माजी की नामवर अदाकारा सलमा आगा, जी हाँ, सलमा आगा ने एक इंटरव्यू में इस बात से इनकार कर दिया है कि वो पाकिस्तानी है। भाई, सलमा आगा ने अगर इनकार कर दिया है कि उनकी शहरियत जो है वो पाकिस्तान से नहीं है, तो इसमें इतनी टेंशन लेने वाली कौन सी बात है। तो सलमा आगा जो है, जो अदाकारा और गुलकारा बनने की नाकाम कोशिश करती रही हैं और वो हर शोबे में नाकाम रही हैं, बल्कि उनकी शोहरत की वजह सिर्फ उनके स्कैंडल्स थे। लोग उनको अखबारात में भी पढ़ते थे, अपना टीवी चैनल्स पर भी देखते थे, तो उसकी बुनियादी वजह उनके स्कैंडल्स थे। तो वो जो स्कैंडल्स में घिरी खातून थी, जो जानबूझकर अपनी ज़ात के हवाले से स्कैंडल्स पैदा करती थी, वो किसी भी मुल्क के साथ, ख़ास तौर पर पाकिस्तान के साथ मुखलिस नहीं थी। हालांकि उस पर और उसके ख़ानदान पर पाकिस्तान के इतने एहसानात हैं कि वो एहसानात के बोझ तले से निकल नहीं सकती। उसने को पाकिस्तान के लिए इतनी बड़ी खिदमात नहीं दी हैं कि आज वो कहे कि मैं पाकिस्तानी शहरियत नहीं रखती तो हमें कोई दुख होगा या तकलीफ़ होगी। जी, मैं बताता चलूँ कि सलमा आगा की वालदा ज़रीना वो एक सी क्लास एक्ट्रेस थी, यानी कि वो एक्टिंग का शौक़ जो है वो सिर्फ सलमा आगा जी में नहीं था। सलमा आगा की वालदा जो हैं वो भी अपने दौर की सी क्लास आर्टिस्ट थी। ये पार्टीशन से पहले की बात है। ज़रीना उनका नाम था और नसीम के नाम से वो फिल्मों में छोटे मोटे किरदार अदा किया करती थी। और रफ़ीक गज़नवी, जी हाँ, रफ़ीक गज़नवी उस दौर के शायर भी थे और मौसीकार भी थे, मगर वो भी दरमियाने दर्जे के शायर और मौसीकार थे। तो ये ख़ातून जो है सलमा आगा की वालदा, जो नसीम के नाम से फ़िल्मों में छोटे मोटे रोल करती थी, ये उनकी बेटी थी। यानी रफ़ीक गज़नवी जो मौसीकार भी थे और छोटे मोटे शायर भी थे, वो सलमा आगा के नाना थे। और इसी तरह सलमा आगा की सौतेली नानी ज़रीना की स्टेप मदर भी जो है वो एक रकासा थी, मगर उसका फ़िल्म से कोई ताल्लुक़ नहीं था। पारो उनका नाम था और वो रकासा थी निजी महफ़िलों की। निजी महफ़िलों में जाकर वो रक़्स किया करती थी। तो पारो ने अपनी बहू ज़रीना को भी उन निजी महफ़िलों का हिस्सा बना लिया और अब ये निजी महफ़िलों में जाकर रक़्स करने लगी। अच्छा, उस दौर में निजी महफ़िलों में जो रक़्स होता था उनको यही कहा जाता था कि निजी महफ़िलों में ये रक़्स करती थी। आज के दौर में इसे मुजरा कहा जाता है, यानी कि उनका आगाज़ जो है वो मुजरे से हुआ था। जी हाँ, इसी दौरान ही लियाकत गुल नामी शख्स, और ये लियाकत गुल साहब जो हैं, ये उस वक्त की जो फ़िल्म इंडस्ट्री थी उसमें सप्लायर का किरदार अदा किया करते थे। यानी कि फ़िल्म के लिए एक्स्ट्रा ख़वातीन और छोटे मोटे एक्टर जो होते थे, अगर उनकी ज़रूरत फ़िल्म साज को और डायरेक्टर को पड़ा करती थी, तो ये लियाकत गुल ये वो सप्लायर थे, एक्स्ट्रा सप्लायर थे, जो ख़वातीन और छोटे मोटे फ़नकारों को सप्लाई किया करते थे प्रोड्यूसर्स को। तो इसी दौरान ही इनकी मुलाकात जो है वो सलमा आगा की वालदा ज़रीना से हुई और ज़रीना का और लियाकत गुल साहब का इश्क जो है वो आगे बढ़ा और इन दोनों ने शादी कर ली। अब ये ख़ातून लियाकत गुल साहब की बीवी होगी और अब लियाकत गुल साहब फंक्शन जो है वो अरेंज किया करते थे, पार्टियां अरेंज किया करते थे, और उनकी ये बीवी ज़रीना और उनकी सास पारो जो है वो उन महफ़िलों को जाकर गरमाया करती थी। जी, ये उस दौर की बात है जब अभी पार्टीशन नहीं हुई थी, यानी पाकिस्तान और हिंदुस्तान अलहदा अलहदा नहीं हुए थे। तो कश्मीर का राजा, कश्मीर जो है वो एक राजा की मलकियत था, राजा हरी सिंह। राजा हरी सिंह एक तमाशबीन आदमी था। उस दौर में राजा हरी सिंह की शोहरत भी जो है वो इस हवाले से कोई अच्छी नहीं थी। राजा हरी सिंह अच्छी खूबसूरत रकासाओं को अपने दरबार में बुलाता, उनका रक़्स देखता था और उनको माला माल कर देता था। तो लियाकत गुल साहब ने किसी तरह रसाई हासिल कर ली राजा हरी सिंह तक, और वो राजा हरी सिंह की दरबार में अपनी बीवी ज़रीना और अपनी सास पारो को लेकर पहुंच गया। पहली पार्टी हुई, रक़्स हुआ और राजा हरी सिंह ने इनको माला माल कर दिया। माला माल करने के साथ साथ राजा हरी सिंह को सलमा आगा की माँ ज़रीना पसंद आ गई, और यूँ शादीशुदा होने के बावजूद, लियाकत गुल की सूरत में एक शौहर होने के बावजूद, ज़रीना ने नाजायज़ ताल्लुकात कायम कर लिए राजा हरी सिंह के साथ। इसी दौरान तहरीक ने ज़ोर पकड़ा और अंग्रेज़ सरकार ने हिंदुस्तान और पाकिस्तान को दो अलहदा मुल्क बनाने का फ़ैसला कर लिया। जब ये फ़ैसला हुआ और हिंदुस्तान भी आज़ाद हो गया, पाकिस्तान भी आज़ाद हो गया, तो उस वक्त कश्मीर का जो है वो बड़ा मसला पैदा हो गया कि कश्मीर किसके पास जाना है। इसी परेशानी में
फ़ायदा उठाया ज़रीना बीबी ने, यानी नसीम ने, सलमा आगा की माँ ने और उनकी स्टेप मदर पारो ने। नशे में कहीं राजा हरी सिंह इसको बता चुका था कि उसके पास बहुत सारी जायदाद, बहुत सारी दौलत, बहुत सारी ज़मीनें, पूरी हुकूमत कश्मीर की तो है ही, मगर उसके पास ख़जाने में 32 ऐसे बॉक्स हैं जिनमें दुनिया भर के महंगे तरीन और कीमती जवाहरात हैं, और उनमें से एक एक मोती जो है उस दौर के लाखों रुपए का था। इस आज़ादी की जंग में, इस पार्टीशन में और इसी तरह एक जगह से दूसरी जगह हिजरत करने के चक्कर में इन्होंने फ़ायदा उठाया। वो 32 बॉक्स जो हैं वो सोने और जवाहरात के, वो इन्होंने चुरा लिए। और ये 32 बॉक्स चुराने के बाद वो हिंदुस्तान यानी मकबूजा कश्मीर से भागी, दोनों माँ बेटी, और ये पाकिस्तान आ जाती हैं। जब ये पाकिस्तान आ जाती हैं तो राजा हरी सिंह जो है वो अपना तमाम माल मताल समेट कर कलकत्ता चले जाते हैं। कलकत्ता जाने के बाद वो अपनी हर चीज़ को जब क्लियर करने की कोशिश करते हैं तो उनको पता चलता है कि उनके बाप दादा परदादा का जो ख़ानदानी सोना था, जेवर था, जो 32 बॉक्स थे, वो गायब हैं। ज़ाहिर है राजा हरी सिंह को पता चल गया कि वो 32 बॉक्स जो है ना, वो सलमा आगा की माँ रोज़ीना और सलमा आगा की नानी पारो ले उड़ी हैं। अब आप खुद सोचिए कि ना तो वो पाकिस्तान की मोहब्बत में पाकिस्तान आई, ना ही उनके बड़ों ने पाकिस्तान के आज़ाद होने के लिए किसी किस्म की कुर्बानियाँ दी। वो वहाँ से भागकर पाकिस्तान के शहर कराची में सिर्फ इसलिए पहुँची क्योंकि उनके पास राजा हरी सिंह के वो 32 बॉक्स थे जो सोने, जवाहरात और कीमती मोतियों से भरे हुए थे। उनको पता था कि राजा हरी सिंह जो है वो हिंदुस्तान में बैठा है और अगर वो हिंदुस्तान चली गई तो ये सब कुछ उनको वापस करना पड़ेगा, और पाकिस्तान में पार्टीशन के बाद राजा हरी सिंह उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा। और राजा हरी सिंह ने जब शोर डाला और पाकिस्तानी हुकूमत पर ज़ोर दिया कि ज़रीना बेगम और पारो बेगम से उसका वो ख़जाना जो है वो वापस दिलाया जाए, तो उन्होंने साफ तौर पर जवाब दे दिया, ज़रीना ने और पारो बेगम ने, कि ये सब कुछ तो उन्होंने हमें तोहफे में दिया था। हम सारी सारी रात राजा हरी सिंह के सामने उनके दरबार में नाचती थी, हम उनको ये सारा सोना जेवर वापस क्यों करें? तो पाकिस्तानी हुकूमत ने भी इनको तहफ़्फ़ुज़ दिया और इन पर किसी किस्म की ना तो कानूनी कार्रवाई हो सकती थी और ना ही हुई। यूँ ये कराची में शिफ्ट हो गए और फिर कराची में पार्टीशन के बाद सलमा आगा का जन्म हुआ। सलमा आगा कराची में पैदा हुई और वहीं पर पली बढ़ी जवान हुई। अब मसला ये था कि उन्होंने वो जेवर, वो सोना गायब करने के लिए, बचाने के लिए पाकिस्तान की धरती को इस्तेमाल किया, पाकिस्तान के कानून को इस्तेमाल किया और पाकिस्तान की गवर्नमेंट को इस्तेमाल किया, और उन्होंने वो सारा सोना और जेवर जो है वो ज़ब्त कर लिया। मगर ज़हनी तौर पर वो पाकिस्तान में एडजस्ट होने के लिए तैयार नहीं थी। ज़हनी तौर पर वो पाकिस्तान में रहना ही नहीं चाहती थी। ज़हनी तौर पर वो पाकिस्तान को अपना वतन तस्लीम ही नहीं करती थी। वो अपनी इस तमाम दौलत जो कि सोने और जवाहरात की सूरत में उनके पास मौजूद थी, इस दौलत समेत पाकिस्तान से निकल कर कहीं और फ़रार होना चाहते थे। मगर शोमई किस्मत उस वक्त ये कानून था कि आप इतना ज़्यादा भारी तादाद में सोना जेवर लेकर पाकिस्तान से नहीं निकल सकते। उसके लिए कुछ प्रोसेस बहुत ज़रूरी था और उस प्रोसेस में वो नाकाम हुए, वो नहीं निकल सके। तो यहाँ पर कराची का ही एक नौजवान था जावेद अमीर, जो सलमा आगा का पहला शौहर साबित हुआ। जावेद अमीर एक तालीम याफ्ता आदमी था और इंग्लैंड में जाकर एक आला ओहदे पर फायज हो गया। सलमा आगा की वालदा ने एक सोची समझी स्कीम के तहत इंतहाई शातिराना अंदाज में जावेद अमीर के घर वालों से अच्छे ताल्लुकात पैदा किए और उनके घर आना जाना शुरू कर दिया। और सलमा आगा जो कि उस वक्त 17-18 साल की थी, नौजवान थी और ख़ूबसूरत थी, सलमा आगा के भी जावेद अमीर के साथ ताल्लुकात हो गया और ये मोहब्बत परवान चढ़ी। देखिए कि शातिर लोग कैसे होते हैं,
تیز ترار لوگ کیسے ہوتے ہیں. 18-19 سال انتظار کیا, ایک پلاننگ کی کہ اس سونے کو, اس زیور کو وہ پاکستان سے نکال کر کیسے دوسرے ملک میں لے کر جا سکتی ہے, اور خود بھی پاکستان جیسے ملک سے, اس ملک, اس دھرتی نے جسے اس نے پناہ دی اور اسے ایک محفوظ مقام دیا, وہ اسے چھوڑ کر کیسے نکل سکتی ہے. اس نے ایک پلاننگ کی اور جاوید امیر کے ساتھ اپنی بیٹی کی شادی کر دی. اور اس وقت کے قانون کے مطابق یو کے میں جو بھی شخص پاکستان سے تعلق رکھنے والا شخص رہتا تھا اور وہ پاکستان میں کسی خاتون سے شادی کرتا ہے تو اس کی بیوی کو بھی اس شخص کی وجہ سے ویزا فراہم کر دیا جاتا تھا. اور یوں سلمیٰ آغا جاوید امیر سے ایک پلاننگ کے تحت شادی کرنے کے بعد یو کے چلی جاتی ہے, اور وہ سارا سونا زیور جو 32 ڈبوں پر مشتمل تھا وہ سارا جہیز کی صورت میں سلمیٰ آغا کے ساتھ انگلینڈ میں چلا جاتا ہے. پاکستان کا ریکارڈ گواہ ہے کہ وہ یہاں پیدا ہوئی, بے فام میں وہ یہاں پاکستان میں درج ہے, یہاں کی اس کی شہریت تھی, اور آج وہ اس بات سے انکار کر رہی ہے کہ اس کی پاکستان کی تو کوئی شہریت ہی نہیں تھی. تو وہ پاکستان میں آپ کیسے پیدا ہو گئی جی؟ پاکستان کو استعمال کیا, پاکستان کی دھرتی کو استعمال کیا. غدار خاتون ہیں آپ. لیجئے جی, یہ سلمیٰ آغا انگلینڈ پہنچ جاتی ہیں اور اس کے بعد ویزا آتا ہے, اس کی ماں بھی انگلینڈ چلی جاتی ہیں اور اس کے والد گل صاحب بھی انگلینڈ چلے جاتے ہیں. ظاہر پیسہ خزانہ ان کے پاس موجود تھا, وہاں وہ سونا, زیور, ہیرے, جواہرات اور ان موتیوں کو بیچا گیا اور ایک وسیع پیمانے پر کاروبار شروع کر دیا گیا. اب یہ سوچنا شروع ہو گئے کہ یہ جو جاوید امیر صاحب ہیں ان سے کیسے جان چھڑائی جائے. تو لیاقت گل صاحب جو سلمیٰ آغا کے والد تھے, انہوں نے اسے کہا کہ بھائی میں نے اپنا کارپیٹ انڈسٹری کھول لی ہے اور میرا اپنا کارپیٹ کا کاروبار ہے, اور آپ کی جو آمدنی ہے وہ بہت کم ہے, اس سے میری بیٹی کا گزارا نہیں ہوتا, تو آپ پلیز یہ نوکری چھوڑ کر, تو ہم نے جو کارپیٹ کی انڈسٹری بنائی ہے تو آپ ہمارے پاس جاب کر لیں, نوکری کر لیں. جاوید امیر ایک غیور خاندان سے تعلق رکھتا تھا. وہ سمجھ گیا کہ ان لوگوں نے مجھے استعمال کیا, کراچی سے میرے خاندان کو استعمال کیا, اس خاتون نے میرے ساتھ شادی کی اور یہ اب مجھ سے جان چھڑانا چاہتی ہے. تو باعزت طریقے سے جاوید امیر نے سلمیٰ آغا کو طلاق دے دی. جی ہاں, سلمیٰ آغا نے جاوید امیر سے طلاق حاصل کرنے کے بعد مزید کروڑ پتی سے ارب پتی بننے کا سوچ لیا. خوبصورت تو وہ تھیں ہی, اور ان کی آنکھیں بھی بلو سی آنکھیں تھیں, اور وہ ہندوستان چلے گئی اور ہندوستان کی فلم انڈسٹری نے انہیں ہاتھوں ہاتھ لیا, اور انہوں نے ہندوستانی فلموں میں اپنے بحیثیت اداکارہ فلمی کیریئر کا آغاز کیا. ایاز محمود سپرا. محمود سپرا ایک دور میں بڑی طوفانی قسم کی شخصیت اور بڑی ماورائی قسم کی شخصیت کے طور پر ابھرے اور پوری دنیا میں ہٹ ہو گئے. محمود سپرا وہ شخص تھا کہ اس دور میں بہت سارے بحری جہازوں کا مالک تھا, اور وہ بحری بیڑے جو ادھر کا مال ادھر پہنچاتے تھے وہ سب کچھ اس کی مٹھی میں تھا. اس دور کا ارب پتی آدمی سلمیٰ آغا کے ہاتھ چڑھ گیا اور سلمیٰ آغا کے عشق میں بہت بری طرح مبتلا ہو گیا. لیجئے صاحب, محمود سپرا کا تعلق پاکستان سے تھا, اور سلمیٰ آغا نے ایک مرتبہ پھر پاکستان کو اور پاکستان کے 1 کروڑ پتی آدمی کو, ارب پتی آدمی کو ڈسنے کا پروگرام بنا لیا. روز صبح اٹھتے ہی اخبار کی پہلی سرخی ہی سلمیٰ آغا اور محمود سپرا کے عشق کی ہوا کرتی تھی. پھر وہی ہوا کہ وقت نے سلمیٰ آغا کو مزید مضبوط کر دیا, اور محمود سپرا جیسا کاروباری آدمی آہستہ آہستہ پستی کی طرف چلا گیا. اور جب سلمیٰ آغا نے دیکھا کہ اب اس شخص کے پلے کچھ نہیں رہا اور زوال اب اس کا مقدر بن چکا ہے, تو اس نے محمود سپرا کا ہاتھ چھوڑ دیا, کیونکہ وہ خود محمود سپرا کے ساتھ زوال کا حصہ نہیں بننا چاہتی تھی. شاطر ماں کی شاطر بیٹی تھی, پاکستان کی دھرتی کو اور پاکستان کے ایک بیٹے کو استعمال کرنے کے بعد اس نے اس سے چھٹکارا حاصل کر لیا. اور جب ہندوستان کی فلم انڈسٹری میں 2-4 فلموں کے بعد اسے مزید فلمیں ملنا بند ہو گئیں اور پاکستان فلم انڈسٹری سے اسے آفر ہوئی, تو اس نے پاکستان کی دھرتی کو اپنے مذموم مقاصد کے لیے پھر سے استعمال کرنے کا پروگرام بنا لیا, اور وہ پاکستان پہنچ گئی. اور یہاں آ کر انہوں نے بحیثیت گلوکارہ اور اداکارہ
ایک مرتبہ پھر اپنے کیریئر کا لاہور سے آغاز کر دیا۔ آپ کا ایک ایک سانس پاکستان کا مقروض ہے، پاکستان کی دھرتی کا مقروض ہے، پاکستان کی فلم انڈسٹری کا مقروض ہے۔ پاکستان فلم انڈسٹری کے بھولے اور سادے لوگ اپنی فلموں کو مضبوط اور طاقتور کرنے کے لیے سلمیٰ آغا کو اپنی فلموں میں کاسٹ کرنے لگے، اور پھر سلمیٰ آغا کو کسی ایسے پاکستانی سپوت کی ضرورت پڑی جو اس وقت کا مضبوط اداکار ہو اور اس کا سہارا بن جائے۔ جی ہاں، اس دور میں پاکستان فلم انڈسٹری میں جاوید شیخ ایک ایسا مضبوط اداکار ثابت ہوا کہ ہر ہیروئن اس کے ساتھ کام کرنا پسند کرتی تھی، اور ہر ڈائریکٹر جاوید شیخ صاحب کو اپنی فلم میں لے رہا تھا، کیونکہ جاوید شیخ صاحب کی فلمیں جو ہیں وہ سپر ہٹ ہو رہی تھیں، اور جاوید شیخ صاحب ایک فنکار تھے، اور فنکار تھوڑا سا دل پھینک ہوتا ہے، اور یوں جاوید شیخ صاحب بھی آہستہ آہستہ سلمیٰ آغا کی محبت میں پھنستے چلے گئے، اور ایک دن خبر آئی کہ جاوید شیخ اور سلمیٰ آغا کی شادی ہو چکی ہے۔ سلمیٰ آغا کچھ ہی سال جاوید شیخ صاحب کے ساتھ رہیں، مگر اس دوران جاوید شیخ کا اور پاکستان فلم انڈسٹری کا بھی تھوڑا تھوڑا زوال شروع ہو گیا۔ سلمیٰ آغا زوال کے حوالے سے کسی کی ساتھی نہیں رہی ہے۔ یہ تربیت اسے اپنی ماں سے ملی ہے، اسے نانی سے ملی ہے، یہ تربیت اسے باپ سے ملی ہے، یہ تربیت اس کو اس کے نانا سے ملی ہے۔ جاوید شیخ ایک کایا آدمی تھے، اور انہوں نے جب دیکھا کہ جو چیز وہ سلمیٰ آغا میں ڈھونڈ رہے ہیں وہ سلمیٰ آغا میں نہیں ہے، اور سلمیٰ آغا کا خاندانی بیک گراؤنڈ ہی یہی ہے کہ وہ استعمال کرتی ہے اور ٹیشو کی طرف پھینک کر چلی جاتی ہے، تو جاوید شیخ صاحب نے ان سے کنارہ کشی اختیار کر لی، اور سلمیٰ آغا نے جاوید شیخ سے بھی طلاق لے لی۔ یعنی پاکستان کی وہ دھرتی جس کو وہ آج تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ میں کبھی اس کی شہری تھی، اس کا ایک بڑا سپر سٹار اور خوبصورت اداکار بھی اس کی ہوس کا شکار ہونے کے بعد اس سے الگ ہو گیا۔ اب پاکستان میں ہی سلمیٰ آغا نے ایک دوسرا شکار ڈھونڈنا شروع کر دیا، اور پھر وہ شکار اسے مل گیا۔ جی ہاں، رحمت خان کی صورت میں۔ اس وقت رحمت خان اسکواش کے جو ہے وہ بادشاہ تھے اور چیمپئن تھے ورلڈ لیول پر، اور رحمت خان کی بڑی بلے بلے تھی۔ تو اب اگلا شکار جو ہے سلمیٰ آغا کا، وہ بھی پاکستان کی دھرتی کا تھا، اور پاکستان کا کھلاڑی رحمت خان تھا۔ اب انہوں نے ہمیشہ کی طرح اپنی محبتوں کے تیر جو ہے وہ رحمت خان کی طرف پھینکے، اور رحمت خان کو اپنے جال میں پھنسا لیا۔ رحمت خان سے بھی شادی ہوگی، رحمت خان سے بھی ساری دولت انہوں نے سمیٹی، ایک بیٹی بھی پیدا کی جو آج کل ماشاءاللہ وہ بھی فلموں میں کام کرنے کے لیے پر تول رہی ہیں۔ تو انہوں نے ایک وقت آنے پر رحمت خان سے بھی جان چھڑا لی، اور وہ اپنی بیٹی کو یہاں سے لے کر انگلینڈ روانہ ہوگی، اور وہاں جانے کے بعد انہوں نے وہیں انگلینڈ میں ہی پاکستان کا ایک اور کروڑ پتی شخص پھنسایا، اس سے شادی کی، اسے کلاش کیا۔ تو آج وہ کہہ سکتی ہیں کہ وہ پاکستان کی شہریت نہیں رکھتی، کیونکہ وہ پاکستان کی دشمن ہے۔ انہوں نے تو پاکستان کی دھرتی کو، پاکستان کے لوگوں کو اپنے مذموم مقاصد کے لیے ہمیشہ استعمال کیا۔ یہاں کے ہیروز کو، یہاں کے کھلاڑیوں کو اور یہاں کے صنعت کاروں کو کنگال کرنے والی سلمیٰ آغا ہیں، اور چوری کر کے وہ ایک خاندانی چور بھی ثابت ہوئی، چور ماں کی بیٹی، چور باپ کی بیٹی، اور خود چور، ایک چور عورت ہے۔ اس کی ماں اور بیٹی تو راجہ ہری سنگھ کے دربار سے وہ باکس چرا کر نکلی تھی نا سونے کے، تو وہ اس کی مجرم ٹھہری، مگر اس کا تو چوری کا انداز ہی محبت بھرا تھا۔ اس محبت سے اگلے کو اپنے جال میں پھنساتی اور اس کا سب کچھ چوری کر کے لے جاتی۔ تو میری گزارش ہے میڈیا سے اور پاکستانی عوام سے کہ اگر سلمیٰ آغا نے انکار کر دیا ہے کہ وہ پاکستانی شہری نہیں ہے، تو اس پر ہمیں فخر ہونا چاہیے، کیونکہ اس کا بد کردار ماضی اور اس کے ماضی کی جو غلطیاں اور خطائیں ہیں وہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے کہ ہم یہ کہیں کہ یہ سارا کچھ کرنے والی پاکستان کی شہری ہے۔ شکر ہے کہ اس نے خود پاکستان کی شہریت سے انکار کر دیا، ورنہ یہ ساری کہانی سامنے آنے کے بعد آج ہم خود سراپا احتجاج بنتے کہ ایسی خاتون کو پاکستان کا شہری نہیں ہونا چاہیے۔ بہت شکریہ۔